नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ाल इमाम जज़री रहमतुल्लाहि तआला अलैहि अल्हम्दुलिल्लाहि व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिहि व मुस्तफ़ाहु मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि व मुक़रिइल क़ुरआनि मअ मुहिब्बिहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। पिछले सबक में बिस्मिल्लाह का बयान चल रहा था, तो बिस्मिल्लाह के बारे में बात मुकम्मल हो गई। अब सवाल ये है कि सूरत बरात में बिस्मिल्लाह का क्या महल है, बिस्मिल्लाह पढ़ी जाएगी या नहीं पढ़ी जाएगी। बाद पढ़ते हैं, बाद नहीं पढ़ते, तो उसकी तफसील आज का सबक का उन्वान है, यानी सूरत बरात का हुक्म। तो सूरत बरात में बिस्मिल्लाह पढ़ी जाएगी या नहीं पढ़ी जाएगी। जो नहीं पढ़ते वो क्यों नहीं पढ़ते, जो पढ़ते हैं वो क्यों पढ़ते हैं। आज का सवाल ये है, सबक का उन्वान ये है। तो बहरहाल तफसील में जाने से पहले आप तमाम हजरात से मेरी रिक्वेस्ट है कि तजवीदुल कुरान चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बिल के आइकन को भी दबाना ना भूलें और वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। तो बहरहाल सूरत बरात का हुक्म पहले बयान किया जाता है। सूरत बरात का हुक्म ये है, अगर पढ़ते पढ़ते सूरत बरात शुरू हो जाए, सूरत तौबा शुरू हो जाए, सूरत जिहाद शुरू हो जाए, सूरत क़िताल शुरू हो जाए, मुख्तलिफ उलमा ने नाम रखे हैं। तो अगर सूरत बरात या सूरत तौबा मशहूर है, इनके दो नाम ये मशहूर हैं, बाकी जिहाद भी कहते हैं, क़िताल भी कहते हैं और नाम भी हैं। तो बहरहाल अगर सूरत तौबा या सूरत बरात शुरू हो जाए तो तमाम उलमा के नज़दीक बिस्मिल्लाह का पढ़ना बिल इत्तेफाक नाजायज़ है, बिल इत्तेफाक नाजायज़ है। तमाम उलमा का फतवा है, अगर पढ़ते पढ़ते दरमियान में शुरू हो जाए, तमाम उलमा के नज़दीक बिस्मिल्लाह का पढ़ना बिल इत्तेफाक मना है, नाजायज़ है। और अगर सूरत बरात ही से पढ़ना शुरू किया जाए तब भी अक्सर उलमा के नज़दीक बिस्मिल्लाह का पढ़ना नाजायज़ है। सिर्फ बाज़ उलमा के नज़दीक जायज़ है, वो भी बरकत के लिए, इसलिए नहीं कि सूरत शुरू हो रही है, इसलिए नहीं कि सूरत शुरू हो रही है, बरकत के लिए। यानी दरमियान सूरत में जिस तरह बरकत के लिए बिस्मिल्लाह हम पढ़ते हैं हदीस पर अमल करने के लिए, तो इस नियत से बिस्मिल्लाह बाद हजरात पढ़ते हैं। अक्सर फिर भी मना करते हैं अक्सर उलमा के नज़दीक, तब इस सूरत भी मना है। अब रहा ये सवाल, अगर पढ़ते पढ़ते दरमियान में सूरत शुरू हो, तमाम उलमा के नज़दीक मना है, वो क्यों है, उसकी वजूहात क्या हैं। जो इब्तिदाई बरात में बाद हजरात पढ़ते हैं उनकी वजह, वो क्या वजह बयान करते हैं। तो पहले ये बयान किया जाता है कि पढ़ते पढ़ते दरमियान में अगर सूरत बरात शुरू हो जाए, तमाम उलमा के नज़दीक बिल इत्तेफाक बिस्मिल्लाह जो नाजायज़ है, उसकी क्या वजूहात हैं। एक वजह यह बयान की जाती है कि दूसरी सूरतों की तरह सूरत तौबा या सूरत बरात में सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन ने बिस्मिल्लाह लिखी नहीं है। जब बिस्मिल्लाह लिखी हुई नहीं है तो इसलिए नहीं पढ़ते, दूसरी सूरतों में लिखी जाती है इसलिए हम पढ़ते हैं। ये जवाब है। दूसरा जवाब ये बताया जाता है कि सूरत बरात में जिहाद क़िताल का जिक्र है, सूरत बरात में जिहाद क़िताल का जिक्र है, और जिहाद क़िताल अलामत कहर है, बिस्मिल्लाह अलामत रहमत है। तो रहमत और कहर को इकट्ठा करना मुनासिब नहीं है, इसलिए सूरत बरात के शुरू में बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी जाती। ये दूसरी वजह है। तीसरी वजह ये बयान की है उलमा ने कि सूरह अनफाल का कतई तौर पर बरात से जुदा होना साबित नहीं है। गोया कि ये सूरत का दरमियान है, दोनों सूरतें एक सूरत हैं। क्यों? दोनों के मज़ामीन मिलते जुलते हैं।
دونوں میں جہاد قتال کا ذکر ہے، مال غنیمت کا ذکر ہے، تو مضامین ملتے جلتے ہیں، گویا کہ سورت کا یہ درمیان ہے، اور درمیان سورت بسم اللہ کا محل نہیں ہے، اس لیے بسم اللہ نہیں پڑھی جاتی۔ چوتھی وجہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ صلح حدیبیہ میں جو مسلمانوں اور کافروں کے درمیان معاہدہ ہوا تھا، یہاں اس سورت کے شروع میں اس معاہدہ کے توڑنے کا حکم نازل ہوا ہے، اس لیے بسم اللہ نہیں پڑھی جاتی۔ پانچویں وجہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ جب پہلے سورت برات کا کچھ حصہ نازل ہوا تھا، اس کے ساتھ بسم اللہ بھی تھی، بعد میں چونکہ وہ حصہ منسوخ ہو گیا، اس لیے بسم اللہ بھی منسوخ ہو گئی، اس لیے بسم اللہ نہیں پڑھی جاتی۔ آخری وجہ، چھٹی وجہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سے 3 سوال کیے تھے، ان میں سے ایک سوال یہ بھی تھا کہ سورہ برات میں بسم اللہ کیوں نہیں پڑھی جاتی، تو انہوں نے پھر یہ جواب دیا تھا کہ جب یہ سورت نازل ہوئی تھی تو اس میں بسم اللہ تھی نہیں، ہم نبی علیہ السلام سے پوچھ نہ سکے، کیونکہ قرآنی آیت یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم وان تسألوا عنها حین ينزل القرآن تبد لکم عفا اللہ عنہا واللہ غفور حلیم۔ آیت نازل ہو چکی تھی کہ نبی علیہ السلام سے خواہ مخواہ جن باتوں سے تمہارا تعلق نہ ہو وہ سوال نہ کیا کرے، تو صحابہ جانتے تھے ہاں بھئی ہمارا سروکار نہیں ہے، جب نبی نہیں پڑھتے تو ہم کیوں پڑھیں، ہم کیوں پوچھیں۔ تو حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے یہ سوال کیا، تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے یہی جواب دیا، ہم نبی علیہ السلام سے پوچھ نہ سکے، نبی علیہ السلام کی دنیا سے رحلت ہو گئی، پردہ فرما گیا، اللہ نے اپنی ملاقات کے لیے بلا لیا۔ بعد میں تمام صحابہ نے اجتہاد کیا، مشورہ کیا کہ اس میں بسم اللہ نہ پڑھی جائے۔ یہ 6 وجہ بیان کی جاتی ہیں۔ باقی اب رہا یہ سوال کہ جو بسم اللہ ابتدا برات میں پڑھتے ہیں وہ کیوں پڑھتے ہیں، ان کے پاس کیا جواز ہے، وہ کیا دلیل پیش کرتے ہیں۔ وہ پہلی دلیل یہ پیش کرتے ہیں کہ تم خود ہی کہتے ہو کہ جہاد قتال علامت قہر ہے اور بسم اللہ علامت رحمت ہے، تو جہاد قتال تو علامت قہر ہے کافروں کے لیے نا، ہم تو مسلمان ہیں، ہم اگر بچ گئے تو غازی کہلائیں گے، مر گئے تو شہید کہلائیں گے، ہمارے لیے تو دونوں صورتوں میں اجر ہی اجر ہے اللہ میاں کے پاس، تو اس لیے ہمارے لیے سارا قرآن رحمت ہے، اس لیے ہم بسم اللہ پڑھیں گے، پڑھتے ہیں۔ اور دوسری دلیل وہ یہ دیتے ہیں کہ تم خود ہی کہتے ہو کہ انفال کا برات سے قطعی طور پر الگ ہونا ثابت نہیں ہے، دونوں کے مضامین ملتے جلتے ہیں، گویا کہ یہ سورت کا درمیان ہے، تو سورت کے درمیان تم بھی تو بسم اللہ برکت کے لیے حدیث پر عمل کرنے کے لیے پڑھتے ہو، ہم بھی اس لیے بسم اللہ پڑھتے ہیں۔ تو یہ ہے سورت برات کے بارے میں تفصیل۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح طور پر مسائل کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنا بھی ہمارے لیے آسان بنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔